अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इकरा स्पीक्स नाउ। आज हम बात करेंगे औरत की खूबसूरती पर कि औरत अपनी खूबसूरती, अपनी ब्यूटी, अपना हुस्न कैसे इंक्रीज कर सकती है, कैसे उसको बढ़ा सकती है, कौन सी ऐसी चीजें हैं जो उसकी खूबसूरती को हमेशा बढ़ाती रहती हैं, ना कि कम करती हैं। आपने देखा होगा आम रूटीन में औरतें जो है वो अपनी खूबसूरती को बढ़ाने के चक्कर में इस कदर मगन हो जाती है कि उन्हें कुछ भी बताया जाए, कोई प्रोडक्ट हो जाए, कोई वजीफा हो जाए, कोई टोटका हो जाए, वो सब कुछ करने को तैयार होती है अपनी खूबसूरती बढ़ाने के लिए। औरत वैसे तो है ही खूबसूरती का नाम, यानी औरत हुस्न ही है, औरत को कहा ही जीनत गया, तभी तो उसको पर्दे का छुपने का हुक्म दिया गया है। लेकिन फिर भी चाहत होती है, ख्वाहिश होती है कि इसको और मजीद बढ़ाया जाए। तो आइए जानते हैं कि औरत अपनी खूबसूरती किस तरह से बढ़ा सकती है। अपनी जाहिरी खूबसूरती भी, यानी मेकअप वगैरह से जैसे जाहिरी तौर पर खूबसूरती की जाती है, उसका भी हम बात करेंगे कि उसको भी कैसे बढ़ाया जा सकता है। खूबसूरती दो तरह से है, एक तो होती है बातनी खूबसूरती, यानी अंदरूनी खूबसूरती, रूहानी खूबसूरती उसको समझ ले, और एक है जाहिरी खूबसूरती जो कि मेकअप के जरिए अपनी स्किन को अच्छा बनाकर, अपनी रंगत को अच्छा बनाकर, अपने बालों को खूबसूरत बनाकर इस तरह औरतें जो है उसको बढ़ाती हैं। इन दोनों के साथ ही तीसरी चीज को मैं हमेशा साथ ऐड करती हूँ, या समझती हूँ कि ये लाजिम है, इसका हिस्सा है, और वो है कशिश। यानी बाज दफा आपने देखा कि कई औरतें आपको ऐसी मिलेंगी या कई लोग आपको ऐसे मिलेंगे जो कि बहुत ज्यादा खूबसूरत हैं, नाजुक नफीस हैं, उनकी रंगत भी बड़ी साफ है और उन्होंने अपने आप को बनाया हुआ भी बहुत अच्छा है, लेकिन उसके बावजूद भी हमें वो खूबसूरत नहीं लगते, अट्रैक्ट नहीं करते, हमें उनमें कशिश महसूस नहीं हो रही होती। और इसी तरह कई लोग इसके बरक्स देखे हैं कि उनकी रंगत साफ नहीं है, उनकी स्किन अच्छी नहीं है, उनकी बॉडी शेप अच्छी नहीं है, उनके नैन नक्श अच्छे नहीं है, लेकिन अट्रैक्ट कर रहे हैं, हमें उनमें कशिश महसूस होती है, हमारा दिल चाहता है हम बात करें, हमें ऐसे लोग अच्छे लगते हैं। तो सबसे मेन क्या है इसमें कि कशिश। तो औरत को अपने अंदर अगर कशिश बढ़ानी है, यानी जाहिरी तौर पर बेशक आपकी स्किन अच्छी नहीं है, जाहिरी तौर पर बेशक आपके बालों में रौनक नहीं है, बेशक आपकी स्किन अच्छी नहीं है, बॉडी शेप अच्छी नहीं है, लेकिन आप एक पुरकशिश औरत महसूस होंगी, यानी आप फिर भी खूबसूरत नजर आएंगी। तो इसका क्या राज है, आइए जानते हैं। सबसे पहले हम बातनी खूबसूरती का थोड़ा जिक्र कर ले कि बातनी खूबसूरती औरत में कैसे आती है। कई दफा अंदरूनी तौर पर इंसान इतना फ्रेश होता है, इतना पुरसकून होता है कि उसके चेहरे पर सुकूनत जाहिर हो रही होती है, जिसकी वजह से वो इंसान बहुत ज्यादा मासूम क्यूट सा नजर आता है, हालांकि नैन नक्श इतने खूबसूरत नहीं होते। तो उसके लिए औरत की खूबसूरती में, जो बातनी खूबसूरती में, सबसे पहले हया और पर्दा है। यानी अगर एक औरत हया और पर्दे में है तो वो बारोब नजर आएगी, दिल चाहेगा कि हम इससे गुफ्तगू करें, हम मजीद इसको जानें। इसके अलावा दूसरे नंबर पर है कि उसकी नीयत का साफ होना, यानी अगर उसकी नीयत दूसरों के लिए अच्छी है और उसके दिल में किसी के कोई खिलाफ बात नहीं है, किसी के खिलाफ चालें नहीं चलती, सादा मिजाज रहती है, अपने दिल को हर एक के लिए साफ रखती है, तो ऐसी औरत के चेहरे पर सुकून महसूस होता है। ऐसी औरत पे आपको कशिश महसूस होगी, उसका चेहरा ठहरा ठहरा और पुरसकून सा होगा, यानी उसके चेहरे पर वो चालाकी और वो तेजी नजर नहीं आएगी जो आपको अट्रैक्ट नहीं करती। इसके साथ तीसरी चीज है अखलाक और तासीर का होना। यानी बाज लोग ऐसे हैं कि शक्लो सूरत में खूबसूरत नहीं, नैन नक्श में खूबसूरत नहीं, लेकिन वो बात करती हैं तो आपका दिल चाहेगा कि हम इनसे मजीद गुफ्तगू करें। तो अखलाक अच्छा है, बात का अंदाज खूबसूरत है, और जो है किसी के खिलाफ गीबत और इस तरह की बातें नहीं कर रही, तो ऐसी औरत भी पुरकशिश लगती है और बारोब लगती है। तो ये चंद ऐसी चीजें हैं जो बातनी है, यानी अल्लाह के साथ उसका ताल्लुक मजबूत है, तन्हाई पाक है, तो उस औरत के चेहरे पर सुकून होगा। अगर तन्हाई पाक नहीं है, उसका दिल साफ नहीं है, तो उस औरत के चेहरे पर कभी भी आपको सुकून महसूस और मासूमियत नजर नहीं आएगी, उसके चेहरे पर मासूमियत का कोई आसार नहीं होते। तो ये चंद चीजें हैं जो अंदरूनी तौर पर आपको पुरसकून करती हैं और आपका चेहरा पुरसकून पुरकशिश नजर आता है। इसके अलावा जाहिरी खूबसूरती में हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद चीजों से मना किया है, जिसमें पहले भी एक वीडियो अपलोड की थी, उसमें डिटेल से उसका जिक्र है। मुख्तसर तौर पे
کہ جیسے آئی بروز بنوانا، تھریڈنگ چہرے کی کروانا، چہرے کے بال اکھیڑنا، اس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے۔ اسی طرح جو ہے کچھ ایسی چیزیں موجود ہیں عورتوں کے لیے جس پر لعنت کے اعمال ہے، یعنی لعنت والے اعمال ہیں، تو ایسی چیزوں سے اگر کریں گے تو آپ کے چہرے پر وقتی بناوٹ تو بن جائے گی، لیکن اللہ کی طرف سے ایک رحمت نہیں ہے، اللہ کی طرف سے لعنت ہے، تو آپ کبھی پرکشش عورت نہیں بن سکتی ہے۔ تو اپنے اندر اگر کشش پیدا کرنی ہے تو ان لعنت والے اعمال سے، جیسے وگ لگانا، اپنے چہرے کے بال اتارنا، آئی بروز بنوانا، مصنوعی جو ہے جوڑے یا آئی لیشز لگوانا، اگر آپ یہ سب کام کرتی ہیں تو آپ کے اندر وقتی خوبصورتی ظاہری تو نظر آ جائے گی، لیکن کشش نہیں ہوگی کہ دوسرے آپ کو خوبصورت قرار دیں۔ اس کے علاوہ تیسری چیز میں اگر ہم دیکھیں خوبصورتی، ظاہری خوبصورتی میں اگر لعنت والے اعمال نہیں کرتی ہیں تو سادہ پروڈکٹس جیسے ہوتی ہیں، گھریلو ٹوٹکے ہوتے ہیں، اس طرح عورت کو بناؤ سنگار کرتے رہنا چاہیے۔ ایسی چیزوں کا عورت استعمال کرتی رہے جو اپنے سکن کے لیے، اپنے بالوں کے لیے، اپنے لیے صحت مند محسوس کرتی ہے، ایسی خوراک استعمال کرے جو اپنی سکن کے لیے اس کو جو ہے ضرورت محسوس ہوتی ہے، جس طرح کی اس کی سکن ہے ایسی چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ اللہ کو بھی خوبصورتی پسند ہے، اپنے آپ کو بناؤ سنگار کرنا چاہیے، لیکن جس طریقے سے منع کیا گیا ہے، جس طریقے کے بناؤ سنگار پر لعنت ہے، وہ اعمال نہیں کرنے۔ ان اعمال سے بچتے ہوئے اپنے وائٹننگ کے لیے، سکن کے لیے، یا اس طرح کے جو ٹوٹکے یا غذائیں کی جائیں گی تو وہ جائز ہی نہیں، بلکہ اس پر آپ کو ثواب بھی ملے گا۔ یعنی اللہ کے لیے زینت اختیار کرنا یا اپنے شوہر کے لیے زینت اختیار کرنا، ان دونوں پر آپ کو نیکی ملے گی۔ ان چیزوں سے اگر آپ اپنے اندر خوبصورتی بڑھانا چاہتی ہیں، یعنی حرام ایسے پروڈکٹس یا حرام ایسے طریقے جو منع کیے گئے ہیں ان سے بچتے ہوئے اور اپنی باطنی خوبصورتی میں جو چیزیں ان کو اپنے اندر ایڈ کرتی ہیں، تو آپ ایک پرکشش اور خوبصورت عورت بنیں گی۔ تو پرکشش، خوبصورت، پرسکون عورت ایک بہترین ماں ثابت ہوتی ہے، اور جب ایک گھر میں ایک ایسی عورت موجود ہو تو وہ گھر جو ہے جنت کا گہوارہ بن جاتا ہے، اس گھر میں سکون محسوس ہوتا ہے۔ تو اپنی صحت کا خیال جو ہے ہر لحاظ سے رکھیے، اپنے ورزش کو گھر میں جو ہے وہ اپنا اہتمام کرتی رہے، ہلکی پھلکی، یا اس طرح اپنی سکن کا خیال کرتی رہے، یہ عورت کے لیے لازم ہے۔ بالکل چھوڑ دینا نہیں چاہیے، دین نے ہمیں منع کیا ہے، جیسا کہ خوشبو کے متعلق بھی ویڈیو بنائی ہے کہ خوشبو سمجھتی ہیں عورتیں کہ حرام ہے، جبکہ خوشبو لگانا عورت کے لیے حرام نہیں ہے، بناؤ سنگار کرنا حرام نہیں ہے۔ خوشبو لگا کر غیر محرموں کے سامنے جانا، بازار جانا، اس پر لعنت کی گئی ہے، یا ان عورتوں کو بدکار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیا ہے۔ اسی طرح بناؤ سنگار کر کے اپنی زینت کو دوسرے غیر محرم مردوں تک جو ہے اس کو شو کرنا، ان تک ظاہر کرنا، اس کو ناجائز قرار دیا گیا ہے۔ تو اپنے محرم کے لیے یا اپنے آپ کے لیے، اپنے اللہ کے لیے اپنی خوبصورتی کو بڑھاتی رہے، ظاہری خوبصورتی کو بھی، باطنی خوبصورتی کو بھی، اپنی صحت کا خیال رکھیں اور اپنے اندر کشش پیدا کریں تاکہ آپ ایک باروب عورت بن سکیں۔